नेमतों का दरवाजा खुलवाने के लिए, रिज़्क का दरवाजा खुलवाने के लिए और खुशहाली का दरवाजा खुलवाने के लिए, तमंगरी का दरवाजा खुलवाने के लिए, नेमतों का, बरकतों का दरवाजा खुलवाने के लिए, खुशियों का दरवाजा खुलवाने के लिए, दौलत का दरवाजा खुलवाने के लिए, पैसे का दरवाजा खुलवाने के लिए, लंगर का, रिज़्क का दरवाजा खुलवाने के लिए, दीन दुनिया की नेमतों का दरवाजा खुलवाने के लिए। आइए मैं वो दरवाजा बता रहा हूं। आपने यूं दस्तक देनी है, दरवाजा खुल जाएगा। अल्लाह के करम का दरवाजा खुल जाएगा, रब की रहमत का दरवाजा खुल जाएगा, उसके फजल का दरवाजा खुल जाएगा। कैसे खुलेगा? मैं वो तरीका आपको बताता हूं। हर अमीर के लिए, हर गरीब के लिए, हर ताजर के लिए, हर दुकानदार के लिए, हर मुलाजिम पेशा के लिए ये दरवाजा हर कोई अपने लिए खुलवा सकता है। जो कर्जों में डूबा हुआ है वो भी खुलवा सकता है, जो तंगदस्तियों का शिकार है, परेशानियों का शिकार है, मुसीबतों का शिकार है, सब अपने लिए ये दरवाजा खुलवा सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो मैं वजीफा आपको बता रहा हूं, ये वजीफा, ये अमल एक छोटा सा अगरचे है, लेकिन ये अमल उनके लिए है जिनके पास आसाइशों के, उम्मीदों के सारे रास्ते बंद हो गए हों, नेमतों के दरवाजे बंद हो गए हों, रिज़्क के दरवाजे बंद हो गए हों, रोजी के दरवाजे जिनके लिए बंद हो चुके हैं, जिनके लिए रोजगार के रास्ते बंद हो चुके हैं, जिनके लिए दौलत के रास्ते बंद हो चुके हैं, कारोबार के रास्ते बंद हो चुके हैं, सेहत और तंदुरुस्ती ने मुंह फेर लिया है, तंदुरुस्ती शिफा ने मुंह फेर लिया है, जिनके लिए घरों में बीमारियां आ गई हैं, तंगदस्तियां आ गई हैं, मुफलसी आ गई है। तंगदस्ती और मुफलसी, गुर्बत, परेशानी, दुख और दर्द ये इतने आम हो गए हैं और आप चाहते हैं कि दुखों का मदावा हो जाए, परेशानियां दूर हो जाएं, टेंशनें दूर हो जाएं, एंजाइटी दूर हो जाए, डिप्रेशन दूर हो जाए, सेहत तंदुरुस्ती शिफा का दरवाजा खुल जाए, रिज़्क रोजी का दरवाजा खुल जाए, लेकिन आपके लाख जतन करने के बावजूद कुछ हासिल नहीं हो रहा, कुछ नहीं मिल रहा, सब दरवाजे बंद हैं। हर रास्ता आजमा लिया, हर अमल आजमा लिया, हर वजीफा आजमा लिया, हर तस्बीह आजमा ली, कोई कहीं से खैर नहीं पड़ रही। ऐसे लगता है जैसे चलते चलते एक बंद गली में दाखिल हो गए और उस बंद गली में जा रहे थे कि शायद को उम्मीद की किरण नजर आ जाए, लेकिन वो बंद गली आगे से बिल्कुल बंद थी। पीछे मुड़ते तो पीछे भी जा नहीं सकते, घटाटोप अंधेरा था, बिल्कुल तारीकी, और हमेशा हमेशा के लिए ऐसे लगा जैसे उस बंद गली में जिसने धकेला था उसने पीछे से भी दरवाजा बंद कर दिया, रास्ता बंद कर दिया। अब आप अपने आप को ऐसे महसूस कर रहे हैं जैसे बिल्कुल घटाटोप अंधेरे के अंदर हैं और कोई रास्ता नहीं है, कोई उम्मीद की किरण नहीं है, कोई रोशनी का सामान नहीं है, बिल्कुल अंधेर घुप घेर है। जो लोग अपने आप को ऐसा महसूस कर रहे हैं, अपनों की तरफ से दुख, बिगानों की तरफ से दुख, अल्लाहु अकबर, अपने भी खिफा मुझसे हैं, बिगाने भी ना खुश। हर तरफ से ऐसा एक चक्कर चला हुआ है कि कोई खुश होने का नाम नहीं ले रहा, कहीं से कोई सुख का सांस नहीं है, कहीं रोशनी का कोई इम्कान नहीं है। हर तरफ से बंदिशें, रुकावटें, सब चीजों ने जकड़ दिया है और अब चाहते हैं आप कि मेरे घर में भी, मेरे आंगन में भी कोई खुशी आ जाए, मुझे भी कोई सुकून का सांस मिल जाए, इत्मीनान की दौलत मुझे भी नसीब हो जाए, परेशानियों से मैं भी निकल आऊं, इन टेंशनों से, डिप्रेशनों से, एंजाइटी से मुझे भी छुटकारा मिल जाए, निजात हासिल हो जाए। जेब में कख भी नहीं है, पर्स खाली है, बटवा खाली है, जेब में कख भी नहीं, कोई चीज नहीं, बेयारो मददगार हैं, कोई चीज आपको फायदा नहीं दे रही, नफा नहीं दे रही, किसी चीज से आपको कुछ सहूलत नहीं मिल रही, तो फिर आप
आज ही ये अमल कर लें। रमजानुल मुबारक का मुबारक महीना है, जिस वक्त भी आप इस वीडियो को देखें आपने ये अमल कर लेना है। जिस वक्त भी आप देखें, आप 15 रमजान को देख लें, 16 रमजान को ये पैगाम सुन लें, 17 रमजान, 18 रमजान, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 और ईद का दिन और ईद के बाद जब भी आप इसको सुन लें, आपने सुनने के बाद अगर वक्त मकरूह नहीं है तो फौरन ये अमल कर लेना है। चंद मिनट का ये अमल आपकी जिंदगी बदल सकता है। ना कुछ खिलाना है, ना पिलाना है, ना कुछ आपने तस्बीह पकड़ के बैठना है। बस ये 2 रकात नमाज नफल, दोगाना नफल, ये आपकी जिंदगी के अंदर एक ऐसी खुशी ले आएगा, तादमे जिंदगी खुशियां खत्म नहीं होंगी। अल्लाह इतना अता फरमा देगा, अल्लाह इतना अता फरमा देगा। करके देखें। एक बहुत बड़े बुजुर्ग से, एक अल्लाह वाले से ये अमल मिला। अल्लाह पाक उनको जवारे रहमत में जगह अता फरमाए और उन पर खुसूसी रहमतों का नुज़ूल हो उनके मरकद अनवर पर। मुझे उस अल्लाह वाले से ये अमल मिला। इस अमल से सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं, लातादाद अनगिनत बेहद्दो बेहिसाब लोगों ने फैज पाया है। और फैज मिले भी कैसे ना, फैज मिले भी कैसे ना, गारंटेड चीज है ना, पावरफुल चीज है, बड़ी अहमियत की हामिल है। 2 रकत नमाज नफल, इसका तरीका मैं आपको बताने लगा हूं। अपने तरीका बड़ी तवज्जो से सुनना है। ये कभी आपकी जेब खाली नहीं रहेगी, कभी घर रिज़्क से खाली नहीं रहेगा, कभी आपका बटवा पर्स खाली नहीं रहेगा, कभी आपके घर की अलमारी पैसों के बगैर नहीं रहेगी, आपके किचन से कभी राशन खत्म नहीं होगा, आपके घर से कभी लंगर का एहतमाम खत्म नहीं होगा। दस्तरखान बिछता है, बिछाते चले जाए, वुसअत इसको देते चले जाएं, बरकतें होती जाएंगी, रिज़्क बढ़ता चला जाएगा। खुद जी भर के खाओगे, अपने बच्चों को खिलाओगे, अपने अहले खाना को खिलाओगे और अपने खानदान वालों को खिलाओगे, मखलूके खुदा को खिलाओगे, लोगों में बांटोगे। अल्लाह अकबर, लोगों में बांटोगे, बांटते फिरोगे। अगर चाहते हो लंगर बांटते फिरें तो फिर ये अमल, इस पर खर्चा कोई नहीं है, इस पर खर्चा कोई नहीं है, इस पर खर्चा कोई नहीं है, किसी किस्म का खर्चा नहीं है। तो जब आपने अल्लाह वालों ये अमल कर लिया, टेंशनें दूर, परेशानियां दूर, रिज़्क की बहुतात, रिज़्क में बरकत, दस्तरखान में बरकत, खुशियों में बरकत, सेहत में, तंदुरुस्ती में बरकतें ही बरकतें, कामयाबियों में बरकतें ही बरकतें, नेमतों में बरकतें ही बरकतें, तवंगरी में बरकतें ही बरकतें, आल औलाद के नसीब जाग जाएंगे, आने वाली नस्लों के नसीब जाग जाएंगे। अगर आपने इस अमल को करना शुरू कर दिया, सिर्फ ये बात आप तक महदूद नहीं, बल्कि आपकी नस्लों तक, आपकी आने वाली नस्लों तक, 7 नस्लों तक नहीं, 14 नस्लों तक नहीं, 21 नस्लों तक नहीं, बल्कि ता दमे क़यामत, ता सुबह क़यामत अल्लाह रब्बुल इज्जत आपसे नेमतों को खत्म नहीं होने देगा। आपके घर का रास्ता नेमतें ऐसे देखेंगी, रिज़्क ऐसे देखेगा, अल्लाह अकबर, फिर भूलेगा नहीं। ना दौलत आपके घर का रास्ता भूलेगी, ना रिज़्क आपके घर का रास्ता भूलेगा, ना पैसा आपके घर का रास्ता भूलेगा, ना नेमतें आपका घर का रास्ता भूलेंगी, ना खुशियां आपके घर का रास्ता भूलेंगी, ना कामयाबियां आपके घर का रास्ता भूलेंगी। आपके घर का रास्ता ऐसे हो जाएगा जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से ऐसा बाब खुल गया है, ऐसा दरवाजा खुल गया है, ऐसा दरवाजा खुल गया है कि रहमतें ही रहमतें, बरकतें ही बरकतें, नेमतें ही नेमतें। करना क्या है? ये अमल सुन लीजिए और तवज्जो से सुन लीजिए इस अमल को। अपनी गुर्बत मिटाना चाहते हैं, खुशियां लेना चाहते हैं, मुफलसी दूर करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मुफलसी का दरवाजा हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाए, तंगदस्ती का दरवाजा हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाए, बीमारियों का रास्ता हमेशा के लिए बंद हो जाए, परेशानियों का, टेंशनों का रास्ता हमेशा के लिए बंद हो जाए, ये दरवाजे हमेशा हमेशा के लिए लॉक हो जाए और ऐसा दरवाजा खुले, ऐसा दरवाजा खुले
ایسا راستہ ملے جس پر خوشحالیاں ہوں، نعمتیں ہوں، برکتیں ہوں، ترقیاں ہوں، کامیابیاں، کامرانیاں ہوں، ایسا دروازہ چاہتے ہیں آپ، تو پھر آپ کو وہ دروازہ، وہ راستہ بتانے لگا ہوں، یہ دروازہ کھول لیجئے، اس پر دستک دے، یہ دروازہ کھل جائے گا۔ دستک دینے کا طریقہ کیا ہے؟ نعمتوں کا دروازہ کھلوانے کے لیے پیر صاحب، نعمتوں کا دروازہ کھلوانے کے لیے، رزق کا دروازہ کھلوانے کے لیے، اور خوشحالی کا دروازہ کھلوانے کے لیے، تمنگری کا دروازہ کھلوانے کے لیے، نعمتوں کا، برکتوں کا دروازہ کھلوانے کے لیے، خوشیوں کا دروازہ کھلوانے کے لیے، دولت کا دروازہ کھلوانے کے لیے، پیسے کا دروازہ کھلوانے کے لیے، لنگر کا، رزق کا دروازہ کھلوانے کے لیے، دین دنیا کی نعمتوں کا دروازہ کھلوانے کے لیے، آئیے میں وہ دروازہ بتا رہا ہوں۔ آپ نے یوں دستک دینی ہے، دروازہ کھل جائے گا، اللہ کے کرم کا دروازہ کھل جائے گا، رب کی رحمت کا دروازہ کھل جائے گا، اس کے فضل کا دروازہ کھل جائے گا۔ کیسے کھلے گا؟ میں وہ طریقہ آپ کو بتاتا ہوں، ہر امیر کے لیے، ہر غریب کے لیے، ہر تاجر کے لیے، ہر دکاندار کے لیے، ہر ملازم پیشہ کے لیے، یہ دروازہ ہر کوئی اپنے لیے کھلوا سکتا ہے۔ جو قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے وہ بھی کھلوا سکتا ہے، جو تنگ دستیوں کا شکار ہے، پریشانیوں کا شکار ہے، مصیبتوں کا شکار ہے، سب اپنے لیے یہ دروازہ کھلوا سکتے ہیں۔ امام ہے مسجد کا، وہ بھی دروازہ کھلوا سکتا ہے، خطیب ہے مسجد کا، وہ بھی دروازہ کھلوا سکتا ہے، سیاست دان ہے، وہ اپنی کامیابیوں کا دروازہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ کامیابی کیسے ملے گی، میں پبلک میں فیمس کیسے ہوں گا، میں پبلک میں سے کامیابیاں کیسے لوں گا، دنیا میری دیوانی کیسے بنے گی، میرا ووٹ بینک کیسے بنے گا۔ سیاست دان بھی یہ دروازہ کھلوا سکتے ہیں، فلاسفر بھی دروازہ کھلوا سکتے ہیں، اور علماء کرام بھی، خطیب بھی، مقررین بھی، واعظ بھی، اور ثنا خان بھی، تاجر بھی، بزنس مین، کاروباری حضرات، ذمہ دار حضرات، غرض دنیا کے کسی شعبے کے ساتھ بھی تعلق ہے، وکلاء ہیں، ججز ہیں، اور افسران بالا ہیں، اور وزراء ہیں، مشیر ہیں، کوئی بھی ہے، وہ کامیابیوں کا اپنے لیے دروازہ کھلوانا چاہتا ہے۔ 2 رکعت نماز نفل، 2 رکعت نماز نفل پڑھنے ہیں، اور سورۃ الفاتحہ کے بعد نیت پتہ ہے کیا کرنی؟ نیت کرنی ہے جنت کے سردار، سرداران جنت، سرداران جنت، جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ میرے شہزادے جنت کے پھول ہیں، میرے لیے یہ میرے لیے پھول ہیں، میرے شہزادے جنت کے سردار ہیں، اور میرے لیے میرے پھول ہیں، یہ میرے شہزادے ہیں، میرے بیٹے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ وہ جنت کے سردار، سرداران جنت، ان کے ارواح مبارکہ کو ہدیہ کرنے کی نیت سے، ان کے اصال ثواب کے لیے، ان کی ارواح مبارکہ کو اس کا ہدیہ ملک کرنے کے لیے آپ نے 2 رکعت نماز نفل اس طرح سے پڑھنے ہیں کہ ہر رکعت میں، پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ شریف کے بعد، سورہ فاتحہ شریف کے بعد 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ کتنی مرتبہ؟ 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ کتنی مرتبہ؟ 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد پھر 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 21 مرتبہ پہلی رکعت میں اور 21 مرتبہ دوسری رکعت میں سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ جب سورہ اخلاص پڑھ چکے تو 11 مرتبہ سلام پھیرنے کے بعد، دونوں رکعتیں مکمل ہو گئی، سلام پھیرنے کے بعد کسی سے بات کیے بغیر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ کتنی مرتبہ؟ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پھر اس کا ثواب حضور پر نور شافع یوم النشور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارکہ کو پیش کر کے، تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی ارواح مبارکہ کو، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آباء و اجداد، آپ کے والدین کریمین، ازواج مطہرات، امہات المومنین، اور تمام امت کی روحوں کو یہ ثواب پیش کرنے کے بعد، یا اللہ خاص الخاص یہ ثواب حسنین کریمین علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔
بس آپ نے ثواب پیش کر دیا اور اب آپ نے یہ دعا مانگنی ہے، یا اللہ پاک میرے اس عمل کی برکت سے میں نے حسرین کریمین علیہ السلام جو سرداران جنت ہیں ان کی بارگاہ میں یہ 2 رکعت نماز نفل کا ثواب پیش کیا ہے، مولا کریم میرے اس عمل کی برکت سے اور اس عمل کے تصدق سے یا اللہ پاک جو میں نے ان کی بارگاہ میں پیش کیا ہے، الہی اس کی برکت سے میری من جملہ حاجات کو پورا فرما، جو میں نے نیتیں کی ہیں یا اللہ جو نیت کی ہے، جس کام کے لیے نیت کی ہے، یا اللہ پاک مجھے کامیابی عطا فرما۔ بس مختصر سی دعا ہے، آمین ثم آمین، یہ دعا مانگ لیں آپ، بس یہ عمل کرنے کی دیر ہے۔ اللہ رب العزت کے کرم سے، اس کے فضل سے، اس کی رحمت سے آپ کی دعا انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے فوراً پوری ہوگی، اور آپ کے پاس ککھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، گھر خالی، جیب خالی، پاکٹ خالی، پرس خالی، بٹوا خالی، والٹ خالی، آپ کے گھر کے اندر کوئی الماری ہے جس میں پیسہ رکھتے تھے وہ خالی، بینک بیلنس خالی، یقین جانے بس عمل کرنے کی دیر ہے۔ ادھر عمل کیا ادھر دولت آنا شروع ہو، رزق آنا شروع، خوشیاں آنا شروع، کامیابیوں کی خوشخبریاں آنا شروع، اور کامرانیوں کی خوشخبریاں آنا شروع۔ جس کام کے لیے آپ نے اس عمل کو کیا ہوگا انشاءاللہ تعالی اس کام کی کامیابی کی خبریں آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گی۔ آج ہی آپ یہ عمل کر لیجئے اور کامیابیوں سے اپنے دامن کو، اپنے خالی جھولی کو بھر لیجئے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجئے، فارورڈ کیجئے، تاکہ کوئی بھی خیر سے محروم نہ رہے، بھلائی سے کوئی بھی محروم نہ رہے۔ آسانیاں بانٹو، محبتیں بانٹو، بھلائیاں بانٹو اور خوشیاں بانٹو۔ جو اللہ کی راہ میں دیتے جاؤ گے اللہ کی طرف سے ملنا شروع ہو جائے گا۔ اپنا صدقہ اور خیرات، زکوٰۃ اور دیگر عطیات دینے کے لیے آپ قرآن مجید فرقان حمید کی حافظ قرآن جو لوگ ہیں، عالم دین ہیں، ان حفاظ علماء کی خدمت کے لیے آپ سکرین پر درج ذیل نمبرز پر رابطہ کر کے ان پر بھیج سکتے ہیں۔ الحمدللہ اس سال کوشش کریں زکوٰۃ، صدقہ، فطرانہ، عشر، خیرات اور اپنے قیمتی عطیات جو ہیں یہ دارالعلوم جامعہ جیلانیہ رضویہ، خانقاہ اولیاء رضویہ سیفیہ کو دے کر ثواب دارین حاصل فرمائیں۔ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا۔